बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आपका मेज़बान मुबारक अली और आप देख रहे हैं मेरा ऑफिशियल फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन कराम, दो तीन खबरें हैं जो आपके साथ शेयर करनी है। आज इतवार है, तो इमरान खान साहब ने अपने अवाम को, यूथ को जेल से पैगाम दिया था कि वो इतवार को बाहर निकलें और जो ग़ुलामी की जंजीरें हैं वो तोड़ दें। अवाम जो है इमरान खान साहब के कहने पर आज अपने घरों से बाहर निकले, तो आज उनकी आर्मी से आमना सामना हुआ। जब उनका आर्मी से आमना सामना हुआ तो क्या हुआ, उसके बाद जो पुलिस है उन्होंने मुख्तलिफ रहनुमाओं को गिरफ्तार किया और एक पीटीआई के अहम रहनुमा है उनके वालिद मोहतरम को उन्होंने लाहौर से गिरफ्तार कर लिया है। ये भी आपको बताएंगे। उसके बाद एक शख्स की हरकत कल्ब जो है वो बंद होने की वजह से इस दारफानी से वो रुखसत हो गए। ये भी आपको बताएंगे। उसके बाद 8 फरवरी से पहले जो है तोड़ फोड़ है वो की जाएगी, जलाओ घेराव वाला सीन, यानी कि 9 मई 2 वाला जो सीन है अब वो अपनाया जाएगा, वो आपको नजर आएगा। तमाम तर तफसीलात आपके सामने रखेंगे। अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि हमारी हर नई आने वाली वीडियो आपको बर वक्त नोटिफिकेशन में मिल सके। नाज़रीन कराम, आपने देखा होगा कि जहाँ पर भी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का जो फ्लैक्स है या बैनर है जहाँ पर भी लगा हो, तो पीएचए की जो खसूसी गाड़ी है वो आती है तो उस फ्लैक्स को या बैनर को उतारती है और चकमा देकर वो गायब हो जाती है। ये सिर्फ एक हलके में नहीं, एक शहर में नहीं, बल्कि पाकिस्तान के मतअद्दद शहरों में ऐसा जो है वो देखने को मिला। ये मतलब एक नई बात नहीं है, एक अजूबा नहीं है। अक्सर ऐसा जो है आपको सोशल मीडिया पर जो सहाफ़ती व्हाट्सएप ग्रुप्स हैं उनमें इस तरह की जो खबरें हैं, इस तरह की जो वीडियोस हैं वो देखने को मिलती हैं। पंजाब समेत सिंध में, केपीके में, बलोचिस्तान में, मुख्तलिफ शहरों में जो है ऐसा किया जा रहा है। उसके बाद जो है पुलिस जो है वो मुख्तलिफ घरों में छापे मारती है। उनको जिस बंदे के लिए वो छापा मारती है, अगर वो मुलजिम उनको नहीं मिलता तो उनके भाई को उठा लिया जाता है, वालिद को उठा लिया जाता है। भाई या वालिद भी ना हो तो जो घर पर मुलजिम है, सॉरी जो मुलाजिम है, उसको वो गिरफ्तार कर लेते हैं। पीटीआई के एक अहम रहनुमा है, उनकी तरफ से यह दावा किया गया है कि उनके घर पर पुलिस जो है वो छापा मारती है और उनका जो मुलाजिम है वो हरकत कल्ब बंद होने की वजह से इस दुनिया से रुखसत हो जाते हैं। ये स्लाइड शो में आपको इसकी जो वीडियो है वो भी शो हो रही होगी कि एक बुजुर्ग है जिनकी उम्र मेरे ख्याल से 70-80 ईयर्स है। तो पुलिस जो है वो छापा मारती है। मतलब पता नहीं ऐसी क्या वजह बनती है कि वो इस दारिफानी से रुखसत हो जाते हैं। उसके बाद ये कहा जाता है कि जो निगरान हुकूमत है वो नून लीग की बेटी है। ये मेरे अल्फाज नहीं है, जो सीनियर सहाफ़ी हैं जिनका एक पाकिस्तान में नाम है, वो कहते हैं कि निगरान हुकूमत जो है वो नून लीग की बेटी है। वो मतलब इस तरह की हुकूमत जो है वो कर रही है। अगर कहाँ कहीं, जहाँ कहीं भी छापा मारा जाता है, क्या करना है, नेक्स्ट क्या प्लान है, पीटीआई के बैनर्स लगाने हैं या जो पहले लगे हुए हैं उनको उतारना है, नहीं उतारना, क्या करना है, क्या नहीं करना, यानी कि तमाम तर जो भी कुछ किया जा रहा है ये बेटी के कहने पर और जो बेटी की वालिदा है उसके कहने पर किया जा रहा है। उसके बाद लाहौर, उसके बाद डेरा इस्माइल खान, पंजाब, सिंध, बलोचिस्तान, केपी के तमाम सूबों में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जो रैलियां हैं वो निकाली गई इमरान खान साहब के कहने पर। नॉर्थ कराची से रैलियां जो हैं वो निकाली गई और वहाँ पर आवाम का काफ़ी जम गफीर था। लाहौर में जो आपको बताया कि हमाद अजहर साहब हैं, उनके वालिद मोहतरम साबिक गवर्नर पंजाब भी रहे, उनको गिरफ्तार किया गया। तकरीबन 82 ईयर्स उनकी जो एज है वो है, उनको लाहौर से गिरफ्तार कर लिया गया है। उसके बाद नॉर्थ कराची से रैलियाँ निकाली गई। लाहौर से शेख इम्तियाज़ साहब हैं, पीटीआई के कैमरा में, पहले भी उनकी क्लीव शेव होती थी लेकिन अब उन्होंने दाढ़ी रखी हुई है, वो भी उस रैली में नजर आए। वो खताब भी कर रहे हैं। उन्होंने कहा कि इमरान खान साहब जब तक जेल से बाहर नहीं आते, वजीर आजम नहीं बनते, हमने बाहर निकलना है, हमने हक के लिए आवाज़ उठानी है, हमने जो गुलामी की जंजीरें हैं
ان کو توڑنا ہے۔ جو روپوش مختلف رہنما ہیں وہ بھی منظر عام پر ہے، وہ بھی ان ریلیوں میں دیکھنے کو ملے، اور پولیس جو ہے وہ چھاپے بھی مارتی رہی۔ اس کے بعد لاہور میں ایک دلچسپ جو خبر ہے وہ یہ ہے کہ لاہور میں استحکام پاکستان اور نون لیگ، ان دونوں کے جو مختلف فلیکسز ہیں، جو مختلف بینرز ہیں، وہ دیکھنے کو ملے کہ میاں صاحب کی تصویر تھی، یعنی کہ دونوں میاں برادران شہباز شریف صاحب، نواز شریف صاحب، دونوں کی تصاویر تھی، علیم خان کی، جہانگیر ترین، وہ فلیکسز جو ہے اویزہ تھی، اور وہاں سے نون لیگ کی جو پی ٹی آئی کی ریلیاں ہیں وہ وہاں سے گزری۔ لوگ جو ہیں وہ الماریوں سے دیکھتے رہے، شیشے کو ہٹا کر دیکھتے رہے کہ یہ سب کیا ہو رہا ہے اور کون گزر رہی ہے۔ اس کے بعد جو ہے پنجاب، سندھ، دیگر ڈیرہ اسماعیل خان، جو مین خبر ہے کہ ڈیرہ اسماعیل خان سے ریلیاں جو ہیں وہ گزری۔ جب وہاں سے گزر رہی تھی تو پاکستان جو پاک آرمی ہے ان کا اور عوام کا آمنا سامنا ہوا، اور عوام نے جیسے ہی آرمی کو دیکھا تو آرمی زندہ باد پاکستان، پائندہ باد، اس طرح کے جو نعرے ہیں وہ لگے، اور آرمی جو ہے انہوں نے اس کا ریسپانس بھی دیا، اور انہوں نے وکٹری کا نشان بنایا اور مسکرائے، اور انہوں نے ہینڈ شیک بھی کیا۔ اس کے بعد آرمی جو ہے انہوں نے ان سے محبت کا اظہار کیا۔ عوام نے، جو لوگ کہتے تھے کہ پی ٹی آئی والے جو ہے وہ انتشار پھیلاتے ہیں، امن پسند نہیں ہیں، وہ پاکستان کا دشمن ہے، وہ آپ دیکھ لیں کہ وہ پاکستان کی جو آرمی ہے اس سے محبت کا اظہار کیسے کر رہے تھے، اور آرمی نے کیا کیا۔ یہ یعنی کہ پاکستان کی آرمی ہے، اور آرمی جو ہے وہ پاکستان کی ہے، اس میں مطلب ایسی کوئی ڈکی چھپی بات جو ہے نہیں ہے۔ اب 8 فروری کو کیا ہونے جا رہا ہے، جو مین خبر ہے، یہ جو نون لیگ کے انسائڈرز ہیں ان کی طرف سے یہ کہا جا رہا ہے، بلکہ جو نون لیگ کی قیادت ہے ان کا بھی یہ کہنا ہے، اور جو صحافی ہیں پاکستان کے پرامیننٹ، ان کا کہنا ہے کہ 9 مئی سے 8 فروری سے پہلے جو ہے وہ عمران خان صاحب ان کو سزائے موت سنا دی جائے گی۔ ٹھیک ہے، 8 فروری سے پہلے 6 فروری، 5 فروری، 4 فروری، کوئی بھی تاریخ سزائے موت سنا دی جائے گی، یا عمر قید کی سزا بھی سنائی جا سکتی ہے۔ جب خان صاحب کو سنا دی جائے گی تو لوگ جو ہیں وہ گھروں سے باہر نکلیں گے، توڑ پھوڑ کریں گے، جلاؤ گھیراؤ کریں گے، یعنی کہ 9 مئی 2 والا جو سلسلہ ہے، جو سین ہے، وہ آپ کو دیکھنے کو ملے گا۔ اس کے بعد مطلب جب یہ کرے گا تو ہو سکتا ہے الیکشن جو ہے وہ مطلب ملتوی تو البتہ تب نہیں ہوں گے، لیکن مطلب اس طرح کا کوئی سین بنا دیا جائے گا کہ جو ووٹ ہے پی ٹی آئی کو کاسٹ نہیں کیا جائے گا، اور اس کے بعد جو آزاد امیدوار ہیں ان کو خریدا جائے گا۔ بولیاں لگیں گی کہ اتنے کروڑ کا فلاں ایم پی ہے، اتنے کروڑ کا فلاں جو امیدوار ہے، فلاں بندہ ہے، فلاں حلقے کا یہ ہے وہ ہے، یعنی کہ تمام تر جو بولیاں وہ لگیں گی، خرید و فروخت ہوگی، جو پہلے بھی ہوتی رہی، میر کراچی والا سین دیکھ لیں، اس طرح کا جو ہے۔ اس کے بعد پاکستان تحریک انصاف نے اپنا جو منشور ہے وہ بھی بتا دیا ہے عوام کو کہ ہمارا یہ منشور ہے۔ بیرسٹر گور صاحب جو کہ پاکستان تحریک انصاف کے موجودہ چیئرمین ہیں، انہوں نے کہا ہے کہ عمران خان کی طرف سے ریلیاں نکالی گئی، انہوں نے کہا تھا کہ ریلیاں نکالیں، تو ہم نے نکالی۔ اس کے بعد انہوں نے کہا کہ ہم اقتدار میں آئیں گے تو ترامیم کریں گے آئین میں۔ انہوں نے کہا کہ یہ ضروری ہے آئین میں ترامیم کرنا۔ انہوں نے کہا کہ جو پاکستان کا وزیر اعظم ہے اس کو براہ راست عوام جو ہے وہ منتخب کرے گی، اور یہ ضروری ہے آئین میں ترمیم کرنا ہے، جو عوام ہے وہ بذات خود براہ راست وزیر اعظم جو ہے اس کو منتخب کرے۔ اس کے بعد اسمبلی کی جو مدت ہے وہ 5 سال ہے۔ انہوں نے کہا کہ ہم اس کو ڈیکریز کر کے، کم کر کے اس کو ہم 4 سال کریں گے، یعنی کہ اب 5 سال کے بجائے جو اسمبلی کی مدت ہے وہ 4 سال ہو گئی، یہ بھی ضروری ہے۔ اس کے بعد جو میر کراچی والا سین ہے آپ کو پہلے بتا چکا ہوں۔ اس کے بعد بولیاں لگیں گی، فلاں ایم پی اے کو نے خرید لیا۔ 9 مئی 2 والا سین جو ہے وہ دہرایا جائے گا، اور جو پی ٹی آئی ہے اس کو مکمل طور پر دیوار کے ساتھ لگا دیا جائے گا۔ کے پی کے میں پی ٹی آئی کی اکثریت ہے، دیگر صوبوں میں بھی ہے، دیگر شہروں میں بھی ہے، لیکن کے پی کے میں ان کی اکثریت کافی ہے، تو کے پی کے سے بھی ان کی جو حکومت ہے وہ چھیننے کی کوشش کی جائے گی۔ اور اس کے بعد جو پاکستان پیپلز پارٹی ہے، یہ بھی نون لیگ کے انسائڈرز کی طرف سے کہا جا رہا ہے کہ جو پاکستان جو حکومت بنے گی وہ مخلوط حکومت ہوگی،
जो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी है उसको भी साथ जोड़ा जा सकता है। इस्तेकाम पाकिस्तान को ऑलरेडी जोड़ लिया गया है। उसके बाद काफ लीग है, दीगर जमातें, उनको नून लीग साथ जोड़ लेगी और कुछ जो वजारतें हैं वो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को दी जाएंगी, दीगर जमातों को दी जाएगी और नून लीग जो है वो कुछ पास रखे, यानी कि किसी भी सूरत जो पीटीआई उसको फ्रंट पे नहीं आने देना। और आपसे रिक्वेस्ट है कि आप 8 फरवरी से पहले, अगर अल्लाह ना करे ऐसा हो, तो आप ऐसा कोई भी काम जो है, कोई ऐसा कदम ना उठाएं। एहतजाज, पूरा अमन एहतजाज आपका हक है, वो करें, ठीक है, लेकिन ये तोड़ फोड़ जलाओ गिराओ ये ना करें। ये मुल्क आपका अपना मुल्क है, ये आर्मी आपकी अपनी आर्मी है, पुलिस आपकी अपनी पुलिस है। ऐसा जो है वो आप बिल्कुल भी ना करें जिसकी वजह से पाकिस्तान को नुकसान हो। पाकिस्तान की जो माशी हालत है पहले वीक है, वो मज़ीद कमज़ोर। इस हवाले से अपनी कीमती राय से कमेंट बॉक्स में ज़रूर आगाह कीजिएगा। इसी के साथ दीजिए इजाज़त, मिलते हैं अगली वीडियो में। तब तक अपना और अपने साथ जुड़े प्यारों का ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।